मेंढे की या फिर किसी जानवर की कुर्बानी करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके बराबर उसको सवाब मिलेगा। यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा थे, अल्लाह के नबी से पूछा मा हिया अज़ाही या रसूल अल्लाह, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुर्बानी क्या है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुन्नतु अबीकुम रसूल इब्राहिम, कि ये इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है, एक तरीका है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये अदा इतनी पसंद आई कि क़यामत तक के आने वाले तमाम मुसलमानों के लिए, ईमान वालों के लिए क्या कर दिया, जारी कर दिया। तो इसलिए हम और आप हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस तरीके को अमल करते हैं, इस सुन्नत पे चलते हैं, तो इसलिए हम तमाम भाइयों को चाहिए कि जहाँ तक हो सके इस पर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। और आगे सहाबे कराम ने पूछा कि मा लना फीहा, कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें हमारे लिए क्या है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिकुल्लि अशरतिन हसना, के तमाम के लिकुल्लि शारतिन हसना, कि हर बाल के बदले तुम्हारे लिए नेकी है। अब मेरे अजीज भाइयों अंदाज़ा करें, गौर करें कि अगर कोई आदमी भैंस खरीद रहा है या फिर कोई और जानवर खरीद रहे हैं या कोई बकरा कुर्बानी पेश कर रहा है, उसके जिस्म के अंदर जितने बाल होंगे उतनी नेकियां उसके नामे आमाल के अंदर लिखी जाएगी। तो इसलिए हर भाई को चाहिए कि कुर्बानी करें, और कुर्बानी जब करेंगे तो इंशाल्लाह उसके जिस्म के अंदर जितने बाल होंगे खाल के अंदर उतने ही हमको क्या मिलेंगे, सवाब मिलेंगे, नेकियां मिलेगी। और यहाँ तक कि हदीस पाक के अंदर आया कि हर आदमी को चाहिए कि जो भाई कुर्बानी दे तो अच्छा ताज़ा मोटा जानवर को खरीदे, कहीं पर किसी जानवर के अंदर कोई ऐब ना हो। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल क़यामत के दिन जब इंसान को पुलसरात पर से गुजारा जाएगा, अब जाहिर सी बात है कि हम और आप जानते हैं कि पुलसरात एक ऐसा रास्ता है मेरे अजीज भाइयों जो बिल्कुल बाल से भी ज़्यादा बारीक है, और हर आदमी को उस पर से गुजरना होगा। अब देखिए कि जो शख्स नमाजों का एहतमाम करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 तरीके से उसके लिए ये फजीलतें आई। सबसे पहली चीज़ कि रिज़्क़ की तंगी हटा दी जाएगी, दूसरा अज़ाब कब्र हटा दिया जाएगा, तीसरा कि नामे अमल कल क़यामत के दिन दाहिने हाथ में दिए जाएंगे। और जो लोग नमाजों का एहतमाम करते हैं कल क़यामत के दिन सबको दिखाते फिरेंगे, देखो भाई हम नमाज पढ़ते हैं जिसकी बदौलत आज हमको नेकियां दाहिने हाथ में मिल गई है और हम खुशी खुशी जन्नत में जा रहे हैं। और चौथी चीज़ क्या है कि पुलसरात पर से बिजली की तरह गुजर जाएंगे। इसलिए वो हजरात गफलत पे ना पड़े रहे कि भाई हम तो नमाज नहीं पढ़ रहे, जो भाई नमाज पढ़ रहे बस पढ़ने दो। मरने के बाद ही पता चलेगा कि उसकी हकीकत क्या है इस दुनिया की। इसलिए हमारे बड़े अकाबरीन फरमाते हैं कि जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये तो इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। कि आज हम लोगों ने हर चीज़ इसी दुनिया को समझ रखा है कि बस यहीं पे जो कुछ करना है, जितना सजाना है, दुकान मकान खेल खलियान कारोबार तिजारतें, जितना लूट मारपीट, जितना जो कुछ करना है बस कर ले, बस यही ज़िंदगी है। नहीं मेरे अजीज भाइयों, कसम खुदा की, असल ज़िंदगी तो आखिरत की ज़िंदगी है जहाँ हमेशा हमेशा रहना है। ये 60-70 साल की ज़िंदगी कोई हकीकत है ही नहीं, कब मौत आ जाए तो हमारी पलक झपक जाए और हम इस दुनिया से चले जाए। तो मेरा अजीज भाइयों तो बात चल रही थी कि वो जानवर जब हम अल्लाह के रास्ते में जिनको कुर्बान करते हैं, कुर्बानी देते हैं, तो फरमाया कि वो जानवर बिल्कुल मोटा ताज़ा हो, ज़र्रा बराबर ही कहीं पर ऐब ना हो, इसलिए कि ये जानवर हमारे जिस्म का कफ़ारा है। कि अगर कहीं पर कोई ऐब होगा तो फिर हमारे जिस्म के बदले में वो कफ़ारा फिर अदा नहीं होगा। कि जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें और आपको जिस्म दिया है, आँखें कान हाथ पैर के ज़र्रा बराबर हमारे जिस्म के अंदर में कोई कमी खामी पैदा नहीं किया है, तो इसी तरीके से हम जब जानवर खरीदने के लिए जाए तो उस जानवर के अंदर भी कोई ऐब ना हो। तो एक चीज़ तो ये है मेरा अजीज भाइयों, तो फरमाया गया कि जो जानवर जितना मोटा ताज़ा होगा, जितना तेज रफ्तार होगा, कल क़यामत के दिन जब आदमी पुलसरात पर से गुजरेंगे तो यही कुर्बानी का जानवर आपके लिए सवारी बनाया जाएगा। अब हम और आप खुद फैसला करें कि कहीं खुदा न खास्ता ऐसा जानवर हम खरीद लें जो बिल्कुल क्या हो, ऐबदार हो, सुस्ती हो, काहिली बरतने वाला हो, जो मोटा ताज़ा ना हो, या फिर दुबला हो, कमज़ोर हो, ज़ईफ़ हो, तो जाहिर सी बात है ऐसे जानवर की सवारी हम और आप वहाँ पर कैसे करेंगे।
تو اس لیے حدیث پاک میں آیا کہ تم ایسے جانور خریدو جو بالکل موٹا تازہ ہو، پھرتیلا ہو، چست چالاک ہو، کہ جب آپ اس پر وہاں پر سواری کریں گے تو بڑی تیزی کے ساتھ آپ کو لے کر پلسرات پار کروا دیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہر سال ہم لوگ قربانی دیتے ہیں تو اتنے جانور کی کیا ضرورت ہے وہاں پر پلسرات پر؟ تو ہو سکتا ہو ہمارے علماء نے لکھا کہ پلسرات کا راستہ بہت لمبا راستہ ہے، ایک سواری پر سوار ہوئے، کچھ دور چلنے کے بعد وہ سواری کہیں تھک نہ جائے، تھکنے کی وجہ سے پھر آپ دوسرے سواری پر سوار ہو جائے، تو یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال میرے عزیز بھائی، تو ہر بھائی یہی کوشش کرے کہ انشاءاللہ ہم لوگ اچھے سے اچھے جانور خریدنے کی کوشش کریں گے۔ دیکھیے میرے عزیز بھائیوں، جب ہم جانور خرید لیں، اب یہ قربانی کا جو موسم ہے یہ نیکیوں کا موسم ہے، یہ اللہ رب العزت سے جنت کی ٹکٹ حاصل کرنے کا موسم ہے۔ ہر بھائی کو چاہیے کہ قربانی پہ حصہ لے، شوق اور استطاعت کے ساتھ، وسعت کے ساتھ ہر بھائی کوشش کرے کہ انشاءاللہ قربانی کے اندر حصہ لیں گے۔ دوسری چیز میرے عزیز بھائیوں کہ ہمارے گاؤں اور محلے کے اندر بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بیچارے غریب ہوتے ہیں، مزدور قسم کے آدمی ہوتے ہیں، تو ہمیں ان کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ہم قربانی کے گوشت کو 3 حصہ کریں گے تو ان میں سے ایک حصہ ایسا بھی ہوگا کہ جو ہم کیا کریں گے، غریبوں میں، مزدوروں میں ہم تقسیم کروائیں گے۔ بہت ساری عورتیں بھی ایسے ہیں کہ جو بالکل بیوہ ہیں، بہت سارے بچے ہیں کہ جو بالکل یتیم ہو چکے ہیں، وہ قربانی دینے کے لائق نہیں ہے۔ تو اب ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ جس طریقے سے یہ قربانی ایک اللہ کی طرف سے ایک مہمان نوازی ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ خود قرآن کے اندر فرماتے ہیں لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ، کہ اللہ رب العزت کے پاس نہ تو تمہارا گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی خون، ہاں لیکن اللہ کے پاس پہنچتا ہے وہ کیا چیز ہے؟ تمہارا تقویٰ، تمہارا اللہ رب العزت سے تمہارا تعلق، تمہاری محبت، تمہارا ڈر اور خوف، اور اللہ تعالیٰ تمہارے جذبے کو، دل کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ میرا بندہ جو قربانی جو پیش کر رہا ہے کس جذبے کے ساتھ، کس طلب کے ساتھ، کس محبت کے ساتھ، کتنے جذبے کے ساتھ۔ تو اس لیے میرے عزیز بھائیوں، جب ہم اور آپ قربانی کا پیسہ جب جمع کریں تو اسی وقت سے ہمارے دل کے اندر ایک عجیب و غریب کیفیت یہ ہونی چاہیے کہ اے اللہ، یہ جو پیسے ہم دے رہے ہیں مولا، تو اس میں ہمارے اندر ذرہ برابر بھی یہ نہیں ہے کہ ہم گوشت کھائیں گے، بلکہ تو تمہاری رضامندگی ہے، تمہاری محبت ہے، تمہاری چاہت ہے، اے اللہ تمہارا ڈر اور خوف ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو آپ کے حکم سے اپنے بیٹے کو چلے گئے تھے قربانی دینے کے لیے، لیکن یہی حکم اب ہم جانوروں کے ذریعے سے پہنچانا چاہتے کہ اللہ تو ہمارے اس عمل کے ذریعے سے تو ہم سے راضی ہو جا۔ یہی وجہ ہے کہ جب قربانی کا جانور کو ذبح کیا جاتا ہے، اس کے خون کے گرنے سے پہلے ان تمام بندوں کی جس کا ان پر حصہ ہوتا ہے، اسی وقت اللہ رب العزت ان کے دلوں کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ کسی کی نیت کے اندر یہ کھوٹ ہو کہ صرف بھائی ہم لوگ تو گوشت کھائیں گے۔ اگر ان ساتوں میں سے کسی ایک کی نیت بگڑ گئی تو ان کی بگڑنے کی وجہ سے میرے بھائی اچھے کی جو ہے کہ ان پر فساد برپا ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ہر بھائی کی یہی چاہت ہونی چاہیے کہ اے اللہ ہم جو قربانی پیش کر رہے ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ ہم صرف تیرے محبت کے لیے ہم کر رہے ہیں، اے اللہ تیرے محبت میں، تیرے یاد میں ہم کر رہے ہیں، اس میں تو کوئی کھانے پینے کی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ لیکن یاد رکھیں میرے عزیز بھائیوں، یہ قربانی اللہ کی طرف سے ایک مہمان نوازی ہے۔ اللہ چاہتے ہیں کہ ہم یہ تو اپنے بندے کی دل اور جذبے کو دیکھ کر کے ہم تو ان کا مہمان نوازی کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کو ان تمام جانوروں کا گوشت کھلانا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے حدیث پاک میں آیا کہ خود بھی کھاؤ اور اپنے گھر والوں کو، عزیز و قریب کو، اپنے رشتے داروں کو، اپنے گاؤں والوں کو، سب کو لے کر کے مل جل کر کھانا ہے۔ تو کریں گے نا بھائی؟ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔